उस रात बारिश बहुत तेज़ थी और मैं अकेला उस पुराने गांव की तरफ जा रहा था। मुझे सिर्फ एक रात के लिए वहां रुकना था, लेकिन मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो मेरी ज़िंदगी की आखिरी नॉर्मल रात होने वाली थी। गांव वालों ने मुझे वार्न किया था उस घर के पास मत जाना, लेकिन मेरे पास और कोई जगह नहीं थी। और सच कहूँ, मुझे भूत प्रेत वाली बातों पे कभी यकीन नहीं था। जब मैं उस घर के सामने पहुंचा तो हवा अचानक बिल्कुल ठंडी हो गई। ऐसे लग रहा था जैसे कोई मुझे छुप कर देख रहा हो। दरवाज़ा खोलते ही अजीब सी स्मेल आई, पुरानी मिट्टी और कुछ जलने की बू। घर के अंदर हर चीज़ पे धूल जमी हुई थी, लेकिन एक चीज़ स्ट्रेंज थी। फ्लोर पे नए पैरों के निशान थे, बिल्कुल ताज़ा। लेकिन घर में मेरे अलावा कोई नहीं था। और फिर मेरी फ्लैशलाइट एक सेकंड के लिए ब्लिंक हुई और कॉरिडोर के एंड पे कोई खड़ा था। मेरा दिल इतना तेज धड़क रहा था कि मुझे अपनी सांसें तक सुनाई दे रही थीं। मैंने दोबारा फ्लैशलाइट उठाई, लेकिन कॉरिडोर के एंड पे अब कोई नहीं था। फिर ऊपर से किसी के चलने की आवाज़ आई, धीरे धीरे, टक टक टक, जैसे कोई नंगे पाँव सीढ़ियों पे चल रहा हो। दीवार पे एक पुरानी फैमिली फोटो लगी थी। सब चेहरे काट दिए गए थे, सिर्फ एक छोटी लड़की मुस्कुरा रही थी। और जब मैंने सीढ़ियों की तरफ देखा तो वो लड़की वहाँ खड़ी थी, बिल्कुल चुप, बिल्कुल सीधी। मेरे हाथ से फ्लैशलाइट गिर गई और उसकी लाइट घूमते हुए दीवार पे अजीब शैडोज बना रही थी। लेकिन सबसे स्केरी बात ये थी, वो लड़की गायब हो चुकी थी, लेकिन उसकी हंसी अब भी मेरे बिल्कुल करीब से आ रही थी। मैंने हिम्मत करके फ्लैशलाइट उठाई। मेरी उंगलियां कांप रही थीं और पूरा घर अब बिल्कुल खामोश था। फिर अचानक दीवार पे लगी पुरानी घड़ी चलने लगी और टाइम था रात के 3 बजे। मैं आवाज़ फॉलो करता हुआ एक कमरे तक पहुंचा। शायद ये किसी बच्ची का रूम था। पुराने टॉयज और दीवार पे अजीब ड्राइंग्स बनी हुई थी। एक ड्राइंग में पूरी फैमिली बनी हुई थी, लेकिन सबके चेहरे पे लाल क्रॉस बना हुआ था। सिर्फ एक लड़की जिंदा दिखाई गई थी। और फिर मिरर में मुझे कुछ नज़र आया। मेरे पीछे वो लड़की खड़ी थी। मैं फौरन पीछे मुड़ा, लेकिन रूम खाली था। सिर्फ एक हल्की सी आवाज़ आई, तुम यहाँ क्यों आए हो? मेरी सांसें रुक सी गईं। मुझे लग रहा था जैसे वो चीज़ अब भी मेरे आसपास थी, बस नज़र नहीं आ रही थी। तभी मेरे सामने वाला पुराना दरवाज़ा धीरे धीरे खुलने लगा और अंदर सिर्फ अंधेरा था। दरवाजे के पीछे बेसमेंट की सीढ़ियाँ थीं। नीचे से पानी टपकने की आवाज़ आ रही थी और पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था कि मुझे नीचे जाना ही होगा। बेसमेंट पूरा गीला था। दीवारों पे पुरानी जंजीरें लटक रही थीं और हवा में अजीब सी स्मेल थी, जैसे कुछ बहुत पुराना यहाँ सड़ रहा हो। फिर मुझे दीवार पे एक पुरानी न्यूज़पेपर क्लिपिंग मिली। उस घर की पूरी फैमिली अचानक गायब हो गई थी।
صرف ایک چھوٹی لڑکی بچ گئی تھی، اور اسی وقت میرے پیچھے کسی نے دھیرے سے کہا، میں کبھی یہاں سے نہیں گئی۔ میں نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا، صرف پانی کی آواز اور میری سانسیں۔ پھر میرے سامنے پانی میں نشان بننے لگے، ایک کے بعد ایک، جیسے کوئی انویزیبل چیز میری طرف چل کر آ رہی ہو۔ اور پھر کسی نے میرے کان کے بالکل پاس فسفسایا، تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ زنجیریں اچانک زور زور سے ہلنے لگیں، جیسے پورا بیسمنٹ زندہ ہو گیا ہو۔ اور پھر میں نے اسے دیکھا، وہ لڑکی پانی کے اندر صرف میری طرف کرال کر رہی تھی، انسانوں کی طرح نہیں، کچھ اور ہی تھی وہ۔ میں نے پوری طاقت سے بھاگنا شروع کر دیا، لیکن مجھے اس کی ہنسی اب بھی میرے پیچھے سنائی دے رہی تھی۔ میں نے بھاگتے ہوئے بیسمنٹ کا دروازہ زور سے بند کر دیا، لیکن دوسری طرف سے وہ چیز دیوار ہلا رہی تھی۔ میں سیڑھیاں چڑھ کر اوپر بھاگا، مجھے صرف ایک چیز چاہیے تھی، باہر نکلنا۔ لیکن جب میں مین ڈور تک پہنچا، میرا خون جم گیا۔ دروازہ اب زنجیروں سے بند تھا، اور پھر پورے گھر کی لائٹس ایک ساتھ جل اٹھیں، اور ہر کوریڈور میں لوگ کھڑے تھے۔ ان کے چہرے انسانوں جیسے نہیں تھے، آنکھیں کالی اور منہ عجیب طریقے سے کھلے ہوئے، اور ان سب کے بیچ وہ لڑکی کھڑی مسکرا رہی تھی، جیسے وہ میرا انتظار کر رہی ہو۔ وہ سب دھیرے دھیرے میری طرف آ رہے تھے، اور میری فلیش لائٹ کی بیٹری بھی ختم ہونے والی تھی۔ تبھی مجھے ایک بروکن ونڈو نظر آئی، شاید وہی میرا لاسٹ چانس تھا۔ میں بنا سوچے سیدھا ونڈو سے کود گیا، اور پوری طاقت سے بھاگنا شروع کر دیا۔ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو گھر میں بالکل اندھیرا تھا، جیسے وہاں کبھی کوئی تھا ہی نہیں۔ میں کسی طرح گھر واپس آیا، اور پوری رات خود کو یہ سمجھاتا رہا کہ شاید یہ سب میرا وہم تھا۔ لیکن اس رات سونے سے پہلے جب میں نے مرر میں دیکھا تو میرے پیچھے وہ اب بھی کھڑی تھی۔